आप चाहते हैं कि हिंदुस्तान की वो गंगा जमनी जैसी वो कॉलोनियलिज्म खत्म हो जाए, ये हिंदुस्तान के आवाम को फैसला करना पड़ेगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि हिंदुस्तान के आवाम ने उनको ये काम करने के लिए इख्तियार नहीं किया। हिंदुस्तान के आवाम ने, जिसमें हिंदू मुसलमान दलित सिख ईसाई गौंड सब शामिल है, इनका इख्तियार इसलिए दिया कि मुल्क से गुर्बत का खात्मा करना, गुर्बत का खात्मा करेंगे, ये नौजवान जो यहां पर बेरोजगार है उनको रोजगार देंगे, हमारी माशरे जो तबाह हो रही उसको अच्छा करेंगे, हमारे बॉर्डरों पर हमारी सरहदों पर जो पाकिस्तान से दहशतगर घुसकर हमारे सिपाहियों को मार कर उसको खत्म करेंगे। मेरे भाई, इन तमाम चीजों पर नरेंद्र मोदी की हुकूमत नाकाम साबित हुई है। सरहद पार से पाकिस्तान से दहशतगर आकर हमारे जीआरए सिक्योरिटी फोर्सेस को मारते हैं, जान ले लेते हैं। सबसे ज्यादा 2017 में हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस मारे गए। महंगाई आसमानों को छू रही है, नौजवानों को रोजगार नहीं दिया जाता। 2 करोड़ सालाना नौकरियों का वादा मिस्टर मोदी ने किया था, किसी नौजवान को रोजगार नहीं मिल रहा। क्या करेगा नौजवान? तो ये क्या कर रहे हैं कि इन तमाम चीजों से तवज्जो हटाने के लिए देखो मुसलमान कितने गंदे हैं, मुसलमान क्या करते हैं अपनी औरतों के साथ। मेरे भाई, ये कानून जब बना रहे थे किसी से मशवरा नहीं किया। ठीक है, मुस्लिम मसल्ला से आपको बड़ी नफरत है, मैं मानता हूं, मगर आपके ही कैबिनेट में 2 मुसलमान मुख्तार अब्बास नकवी, एमजी अकबर, जो कमेटी बनाई गई इस कानून को बनाने में, ये मुसलमान उसमें भी नहीं। ये कानून बना रहे औरतों के लिए, जिसमें वुमेन एंड चाइल्ड वेलफेयर की मिनिस्टर मेनका गांधी है वो उसमें शामिल नहीं, मगर आप कानून बना। अच्छा, आप देखो एक मनहूस, एक खलीज पिक्चर, कोई भी पिक्चर 2.5 घंटे का क्यों देखते नहीं मालूम। एक पिक्चर बनी जिसमें राजपूतों को, ठाकुरों को बड़ी तकलीफ हुई, उन्होंने कहा कि हमारी रानी नाच नहीं सकती, हमारे रानी को और हमारी तारीफ को तोड़ मोड़ कर पेश किया गया। आपको मालूम नरेंद्र मोदी की सरकार ने क्या किया? उस पिक्चर को रिलीज होने से पहले एक मुशावरती कमेटी बनाई, जिसमें राजस्थान के रॉयल फैमिली के लोगों को उस कमेटी में रखा कि वो देख कर कहेंगे इसमें कौन सी बात आपके लिए तकलीफ दे, उसको कट कर देंगे। एक पिक्चर के लिए 2.5 घंटे की, एक मनहूस पिक्चर के लिए एक मुशावरे की कमेटी बनाई जाती है, मगर जब मुसलमान की शरीयत का मामला आता है तो आप किसी से भी मशावरत नहीं करते। नफरत ये है, ये नफरत है मुसलमानों से, क्योंकि पिक्चर के लिए मुशावरत होगी मगर इतना बड़ा कानून लाया जा रहा है, किसी से नहीं पूछेंगे कौन है आप। क्या आपको दीन इस्लाम के बारे में क्या मालूम मिस्टर मोदी? मुझे बताइए आप कि आपके कैबिनेट के मुस्लिम बुजुर्गों को आपने उस कमेटी में शामिल नहीं किया, मगर एक मनहूस 2.5 घंटे की पिक्चर के लिए मुशावरती कमेटी बनाई गई। मेरे अजीज दोस्तों, देखो ये जाकर बताओ हमारी बहनों को कि ये इनका असली सोच है, ये इनका असली सोच है, ये काम ये करना चाहती। और फिर कानून क्या बनाए? हम क्यों कहेंगे ये कानून हमारी बहनों के खिलाफ इस्तेमाल होगा, इससे हमारी बहनों की नाइंसाफी होगी, इसलिए होगी कि अगर आज हम तलाक देते हैं तो पहले घर वाले समझाते मियां बीवी को, अब क्या होगा कि रास्ता चलता सीधा पुलिस स्टेशन में कंप्लेन कर देगा, केस बुक हो जाएगा और वो जेल को चला जाएगा। अब बताइए, जब कोई जेल को चला जाता है तो रिश्ता तो टूट गया, जेल को जाने के बाद तो कोई बात नहीं कर सकेगा ना। मामूली सा झगड़ा अगर होता है, बच्चे लड़ लेते, अगर पुलिस अरेस्ट कर लेती और जाके लोग बोलते जान दो भाई माफ करो, तो आप बोलते जेल को क्यों बुझाए मेरे बच्चे, जेल में जाने से पहले मेरे पास आना था। आप रिश्ता तोड़ना चाहते हैं और आप देखो कितनी नफरत है इनको, इतनी नफरत है मुस्लिम मुसलमानों से
کہ اگر یہ قانون بنے گا اور یہ قانون مسلمانوں پر استعمال ہوگا اور ایک اور قانون ہے جو غیر مسلم پر استعمال ہوگا اور اگر کورٹ اس نتیجے پر پہنچتی ہے تو کورٹ اس غیر مسلم کو سزا 1 سال اور مجھے 3 سال دے گا. بتائیے آپ کی نفرت نہیں ہے تو کیا ہے؟ محض اس لیے کہ جیل میں ڈالو ان لوگوں کو, ان کو جیل میں ڈالو, ڈالو جیل, جیلوں کو بھر دو ان لوگوں سے. مسلمان مرد تو جیل میں جائے گا اور مسلم عورت روڈ پہ آ جائے گی. میرے بھائی یہ ایک بڑی سازش ہے, یہی ان کا مقصد ہے, اس کو ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے, ہماری ماں اور بہنوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے. اور اگر یہ بولیں گے پھر کون سے قانون میں کیا کرنا ہے, سپریم کورٹ کا جب فیصلہ, کوئی بھی فیصلہ آتا, لکھو آپ اس بات کو ہندوستان کی دستور کی دفعہ 141 یہ کہتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آئے گا وہ پوری عدالتوں کے لیے وہی قانون ہوگا. اگر کل کوئی مسلمان اپنی بیوی کو طلاق بدعت دیتا ہے تو عورت کیا کرے گی؟ 6 مہینے کی سزا ہے اگر آپ سپریم کورٹ کے آرڈر کے وائلیشن کرتے ہیں. کنٹمپٹ آف کورٹ میں 6 مہینے کی سزا ہے, آپ 3 سال دے رہے. لوگ بولتے پھر کیا کرنا مسلم بہن, 498 AIPC ہے استعمال کریے, ڈومیسٹک وائلنس سیکشن 2022 ہے استعمال کریے, CRPC کا 125 ہے استعمال کریے, مسلم میرج ایکٹ 1986 ہے استعمال کریے. مگر نہیں, یہ قانون بنائیں گے, نان میریبل بنائیں گے تاکہ رشتے ہمیشہ کے لیے ٹوٹ جائے اور پھر مستقبل میں ایک اور ترمیم کر کے طلاق حسن اور طلاق احسن کو بھی ختم کر دیا جائے. یہ ان کا اصلی منصوبہ ہے. یہ مسلمان عورتوں سے ہمدردی کے لیے قانون نہیں لا رہے, مسلم عورتوں سے انصاف ایک بہانہ ہے, نشانہ شریعت سے. یقیناً ہم بھی کہہ رہے ہیں, آل انڈیا مسلم پرسنل لا کورٹ نے کیا کہا پورے مسلمانوں سے کہ اگر کوئی مسلمان مرد اپنی بیوی کو طلاق بدعت کے ذریعے طلاق دیتا ہے تو اس کا سماجی بائیکاٹ کر لیں. اگر عادل آباد میں تحقیق کے بعد یہ معلوم ہوگا کہ اس نے غیر ضروری بغیر کسی جینیون ریزن کے اپنی بیوی کو طلاق بدعت دیا تو عادل آباد کے عوام پر فرض ہے کہ اس مرد کا, اس کے خاندان کا سماجی بائیکاٹ کیا جائے. کریے سماجی بائیکاٹ, کیونکہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے کہا یہ بات. 8 قریب اسٹیپس والے دیے گئے کہ کیا کرنا چاہیے اگر خدا نہ خواستہ کسی میاں بیوی کے رشتے میں خرابی پیدا ہو. یہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے نہ صرف کہا بلکہ سپریم کورٹ میں لکھ کر دیا. مگر مسٹر مودی کو صرف نفرت ہے, رشتہ توڑنا ہے, جیل کو بھی جانا ہے, عورت روڈ پہ لانا ہے. کوئی جیل کو جا کر اپنی بیوی کو پیسے دے گا خرچے کے؟ کون دے گا بتائیے آپ؟ میرے بھائی ہم غریب ہیں, پریشان حال ہیں کہ جیل کو جا کے پیسے دے گا. طلاق کے مسئلے میں چھوڑو, ہندوستان کی جیلوں میں سب سے زیادہ انڈر ٹرائل کون ہے معلوم آپ کو؟ سب سے زیادہ انڈر ٹرائل مسلمان ہے. 14% ہماری ملک میں آبادی ہے تو 27%, 28%, 30% جیلوں میں ہم. ان بچوں کو ضمانت پہ نکالنے کے پیسے نہیں ہمارے ماں باپ کے پاس تو آپ اور جیل میں ڈالنا چاہتے ہیں. اور پھر یہ ایسا قانون کہ وہ آپ مرد کو اجازت دے رہے ہیں. اب میں نے کیوں کہا کہ عورت کو انصاف نہیں ملے گا, مرد کو اجازت دے رہے ہیں. اگر مثال کے طور پر عادل آباد میں کوئی ایک ناخلف بدمعاش قسم کا ایک شخص اپنی بیوی کو طلاق کی بدعت دیتا ہے, اس کو کمپلین کرتے ہیں پولیس اسٹیشن میں تو پولیس سے جا کے وہ نہیں صاحب میں 3 نہیں بولا, ایک ہی بولا, میں 3 نہیں بولا ایک ہی بولا. پولیس اس کی بات یقین نہیں کرتی, اس کو عادل آباد جیل بھیجا دی. تو انہیں کیا کرتا جیل میں جا کے, ٹھیک ہے میں 3 مہینے کے بعد میرا رشتہ ختم, میرا تیرا. عورت کیا کرے گی جب
और अगर वो केस करता है तो औरत क्या करेगी जब? मेरे भाई, ये औरतों के खिलाफ है, औरतों को इंसाफ नहीं मिलने वाला है। 3 साल की सजा नहीं होगी, मेरे बात याद रखो आप। हम जानते हैं क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम कैसे काम करता है, हल्लू हल्लू, स्लो स्लो स्लो। वो बेल पे निकल जाएगा और औरत सड़ी रहेगी उसके साथ, उस जालिम के साथ, ना वो शादी कर पाएगी और मौसू बन रलिया मनाते फिरेंगे, औरत तो फंसी रहेगी। अगर आप इतना हमदर्द है, मैं बार बार इस बात को कह रहा हूं कि नरेंद्र मोदी अगर वाकई में मुस्लिम औरतों के हमदर्द है तो कल पार्लियामेंट में एक बिल ला दो आप। मुस्लिम औरतों का सबसे बड़ा मसला तालीम का है और रोजगार का। आप मुस्लिम औरतों को तालीम दिला दो, रोजगार दिला दो, देखो हमारी औरतें इन बच्चों से आगे निकल जाएंगी। आप एक बिल लाओ पार्लियामेंट में और कहो कि मैं सिर्फ 7% मुस्लिम औरतों को रिजर्वेशन दूंगा, सिर्फ तालीम में। लाओ आप, आपके पास 280 MP है ना, जिस तरह आपने बुलडोजर किया, बुलडोज करके कानून को पास किया, लेकर आओ। आपको हमदर्दी है ना मुस्लिम औरतों, चलो मैं चैलेंज कर रहा हूं आपको, नहीं लाएंगे। मकसद क्या है कि हमारे घर में घुस जाना, हमारे कमरों में घुस जाना, हमारे घरों को तोड़ देना, इनका मकसद है मेरे भाई, समझो। मैं पूरी दयानतदारी के साथ ये बात को आपके सामने अर्ज कर रहा हूं। अगर अल्लाह मुझे और कोई इजाजत देता, कोई तरीका बताता, तो मैं अपना कलेजा काट के तुम्हारे सामने रख देता कि इनका मकसद एक ही है कि आज नहीं तो कल हमारी शरीयत को हमसे छीन लिया, यही इनका बुनियादी मकसद है। कोई दूसरा मकसद है ही नहीं इनके पास, क्योंकि कानून मौजूद है। हाँ, हम मजम्मत करते हैं। आज अखबार में आया कि एक मुसलमान कहीं बाहर बैठा हुआ है, उसका बच्चा बीमार है, विकलांग है, स्पेशल नीड की जरूरत है। जब उसकी बीवी ने उससे कहा कि बच्चे के इलाज के लिए पैसे भिजाओ, तो जालिम ने वहां से कह दिया मैं तेरे को तलाक दे दिया। बताइए आप, तूने तो तलाक दे दिया उस औरत को, मगर याद रख, इस दुनिया में तू आयश कर लेगा, मगर अल्लाह के दरबार में तुझे इंसाफ होगा उस बच्चे से। जब यह अपाहिज बच्चा अल्लाह का अर्ज होगा और अल्लाह के सामने जाकर कहेगा रब्बुल आलमीन मेरा इंसाफ आज तू कर दे, मुझ मेरा और मेरी मां का, जब तुम क्या जवाब दोगे? ये लंगड़ता हुआ अपाहिज बच्चा अल्लाह से कहेगा रब्बुल आलमीन, जिस बाप ने मुझे पैदा किया उसने मेरी मां को इसलिए तलाक दिया क्योंकि मेरी मां ने मेरी लाश के लिए पैसे पूछा, तो मेरे बाप ने इस तरह का जुल्म किया। डरो अल्लाह से, याद रखो उस दिन अल्लाह के सामने तुम कैसे ठहरोगे। और याद रखो, जो पैदा हुआ मरेगा, जो पैदा हुआ मरेगा, दोबारा जिंदा किया जाएगा और हिसाब किताब होगा। अगर तुम दिन का बराबर नेकी करोगे तो अजर मिलेगा, तुम दिन का बराबर किसी का हक मारोगे तो अल्लाह के पास तुमको बहुत देर तक ठहरना पड़ेगा। डरो अल्लाह से, खौफ पैदा करो। हम मजम्मत करते हैं ऐसे मुसलमान मर्दों की जो इस तरह की नीच हरकत करते हैं, ये इंसान कहलाने के लायक नहीं। मगर हमारा मानना यह है, दुनिया भी इस बात को मानती है कि कानून बनाने से माशरे की बुराइयों का खात्मा नहीं होता। इसकी क्या मिसाल है, हमारे मुल्क में हमने बच्चों की शादी का कानून बनाया, एक करोड़ गैर मुस्लिम मासूम बच्चे और बच्चियों की शादियां हुई। 2011 का सेंसस बोलता कानून मदद किया, कानून नहीं किया। हमने जहेज के खिलाफ कानून बनाया, आप जाके देखो बड़े बड़े मिनिस्टरों की शादियां होती हैं, उनकी बेटियों की करोड़ों रुपया जहेज में देते हैं, कानून है ना। हमने कानून बनाया कि दिल्ली में एक मासूम बच्ची निर्भया की अस्मत रेजी की गई थी, दरिंदगी के साथ जनवरों ने सलूक किया गया था उस मासूम बच्ची के साथ, उसकी जान चलेगी। हमने कानून बनाया अगर कोई मर्द किसी मासूम औरत की इज्जत लूटेगा तो उसको फांसी देंगे। मेरे भाई, वो कानून बना पार्लियामेंट में, मगर आज भी हिंदुस्तान में हर घंटे में 3 औरतों की इज्जत लूटी जाती है।
عورتوں کی عزت لوٹی جاتی ہے، ہر گھنٹے میں 5 عورتوں پر حملہ کیا جاتا ہے، ہر گھنٹے میں 4 عورتوں کا کڈنیپ ہوتا ہے۔ تو جو ظلم کرنے والا یہ نہیں دیکھتا کہ میرے کو 6 مہینے ملیں گے یا 3 سال ملیں گے، وہ تو جانور ہوتا ہے۔ تو معاشرے کو سدھارنا پڑے گا، سوسائٹی کو ریفارم کرنا پڑے گا۔ تو بی جے پی والے بولیں گے کہ قانون ختم کر دینا، نہیں، قانون کو رکھو، مگر قانون سے برائیاں ختم نہیں ہوتی، جانور کو انسان بنانا پڑے گا، انسان سے مومن بنانا پڑے گا، اس میں فرشتوں کی صفات پیدا کرنا پڑے گا۔ وہ سب کیسے ہوگا میرے بھائی؟ جب تم شریعت کو اپناؤ گے، جب تم انسان بننا چاہو گے، جب تم مومن بننا چاہو گے، جب تم نے فرشتوں کی صفات پیدا اگر کرنا چاہتے ہو، تو دین سیکھو، علم سیکھو، اپنے بچوں کو سکول میں ڈالو، علماء کے پیروں کے پاس بیٹھ کر دین سیکھو۔ یاد رکھو، صرف جلسے میں آگے نعرے تکبیر کے نعرے مارنے سے کچھ ہونے والا نہیں۔ ایک پیغام یہاں سے لے کر اٹھو، اپنے آپ سے کہو کہ بس کل صبح سے میں اپنے آپ میں تبدیلی پیدا کروں گا، اور وہ تبدیلی یہ ہوگی کہ شریعت کی حفاظت اپنی طبیعت پر غالب کروں گا، نمازوں کی پابندی کروں گا، بیویوں سے عزت سے پیش آؤں گا۔ اور جو مسلمان اپنی بیویوں پر ہاتھ اٹھاتے ہیں، مجھے ایک مثال بتا دو۔ جعفر پاشا صاحب نے دو قصے سنائے ہماری امت کی ماؤں کے، پوری سیرت النبی میں ایک بھی واقعہ نہیں ملتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری امت کی ماؤں کو مارا۔ بتاؤ میرے کو، کہیں پر بھی نہیں ملے گا۔ اور تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر ان کا صدقہ کھانے والے اپنی بیویوں پر ہاتھ اٹھاؤ؟ ہم کٹ جائیں گے آقا کے نام پر، پھر تم بیوی پہ ہاتھ کیسا اٹھاؤ گے؟ نعرے مارنے سے کچھ نہیں ہوتا میرے بھائی، اپنے آپ میں ان چیزوں کو پیدا کرو، یہ ان کا مقصد ہے، اس کو پہچانی آپ۔ اور ہم کو یہ بتانا بھی پڑے گا کہ بہار میں ایک سال میں 3000 شادیاں ہوئی، جس کا ذکر نریندر مودی نہیں کریں گے، جس کا ذکر آر ایس ایس نہیں کرے گی۔ کیا شادیاں ہوئی ہیں بہار میں؟ 3000 بچوں کو کڈنیپ کر کے ان کو دودھا بنا کر بچی سے شادی کر دی۔ 3000۔ دو دن پہلے میرے پاس کوئی ویڈیو بھی آئے جس میں ایک بچہ انجینئر ہے، اس کو بندوق کی نوک پر کڈنیپ کرے، لے جا کر اس کی شادی کرا دیے، منڈپ میں بٹھا دیے، صحرا بن دیے، اور ہسکی رو رہا ہونے کے آنسو بہنے کے، تو پیچھے سے کوئی اس پہ مار کے بولا، کیوں ڈر رہا، تیری شادی تو کر دے۔ اب میں مسٹر مودی سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ جو 3000 نوجوان بچوں کو کڈنیپ کر کے شادیاں کی گئی ہیں، وہ لیگل ہیں یا انلیگل؟ لیگل ہے یا انلیگل ہے بتاؤ مسٹر مودی؟ اچھا اگر لیگل ہے، انلیگل یہ چھوڑ دو، میرے کو یہ بتاؤ کیا وہ بچہ اس کا ریپ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ یہ بھی بتا دو آپ، آپ کو سب چیز معلوم ہے، آپ کو، آپ کو دین اسلام کے بارے میں پورا معلوم ہے آپ کو۔ تو 3000 اس کو بہار میں پکڑوا شادی بولے، جبرن شادی، پکڑوا شادی۔ پکڑوا شادی کے بارے میں وزیر اعظم کچھ نہیں بولے گی میرے بھائی، یہ پوری ہندوستان میں پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، تلا خورا، چھوڑ دے رہے، چھوڑ دے رہے۔ بتاؤ بھائی، ایویڈنس دو نا۔ مگر ٹی وی کے کیمرہ سچائی کو نہیں بیان کرتے، کیونکہ ہندوستان کے جتنے فیملی کورٹ میں آپ جائیں گے، ان فیملی کورٹ میں 80% ڈاؤری کے کیس غیر مسلمانوں کے ہیں، 498 کا کیس 80% غیر مسلم ہے۔ مسٹر مودی آپ کس بارے میں نہیں بولیں گے؟ ہندوستان میں اگر قانون کی ضرورت ہے تو ہمارے ملک میں 24 لاکھ شادی شدہ عورتیں ہیں، جس میں سے 20 لاکھ ہماری ہندو بہنیں، 2 لاکھ مسلم عورتیں ہیں، 90,000 عیسائی ہیں۔ 24 لاکھ شادی شدہ ہیں مگر اپنے شوہر کے ساتھ نہیں ہے، اس کے اوپر قانون بناؤ؟ نہیں بنائیں گے، کیونکہ قانون بنائیں گے تو پھر
जोरू को लाके घर में रखना पड़ेगा दिल्ली में। मैं बीबी को नहीं रखूंगा, तुम भी नहीं रखना। ये कौन सी बात है? हम रखना क्योंकि टेमिलियंस के पास ताकत है। मैं सलाम करता हूं तमिलनाडु के उन गयों टेमिलियंस को, टेमिलियंस को कि उन्होंने अपनी तहजीब की हिफाजत की। वो हिंदुस्तान में उनकी आबादी 3 या 4 करोड़ 5 करोड़ होगी टेमिलियन की, हम 17 करोड़ रहेंगे भी कुछ नहीं कर पा रहे। वो 5-6 करोड़ होंगे तमिलनाडु के, मगर उन्होंने मोदी से जाकर कहा कि बैल की रेस होगी, जली कद्दू चलेगा, तुमको ऑर्डिनेंस जारी करना पड़ेगा। ऑर्डिनेंस जारी कर दिया गया और हम इतने तेजी से कि 17 करोड़ है मगर हमारी शरीयत में मदाखलत हो रही है, 17 करोड़ है मगर पार्लियामेंट में कोई आवाज उठाने वाला नहीं, 17 करोड़ है और सबका लेंगे, हमारा लेंगे, इफ्तार की दावत में आके झूठे दावे करेंगे, मगर जब हमारे शनाख्त पर हमला होगा तो सब जाकर मोदी की तारीफ करेंगे कि आपको फैसला करना। आखिरी बात, मैं जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, यह मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के जलसा नहीं, यह ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का जलसा, मगर मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं, अगर मैं नहीं कहूंगा तो मैं इंसाफ की बात नहीं कर रहा हूं। ये आप तमाम को, यहां पर मौजूद उलमाए इकराम को, मशाकीन को, जिम्मेदारों को सोचता है कि अब आइंदा का दाहिर मत आप क्या तय करेंगे। हमको तो यही दर्श दिया गया ना कि 70 साल से हमको यही बताया गया, नहीं नहीं वो पार्टी पुरानी पार्टी है, उसका साथ दो, उसका साथ दो। आपने साथ दिया, हमने साथ दिया, क्या पाया हमने, क्या पाया हमने, हम खोया, हर चीज का नुकसान उठाया। सोचिए आप क्या हम क्या करेंगे आइंदा के लिए, आइंदा का लाहौर क्या होगा, क्योंकि सियासी हिम्मत अमली भी हमको तय करना पड़ेगा। क्योंकि अगर हम अपनी शरीयत की हिफाजत करना चाहते हैं तो सियासी हिम्मत अमली भी तय करना पड़ेगा। यह फैसला आपको करना है कि बरसों से जिस पर हमने आग बन के भरोसा किया, मेरा तजिया यह है कि उन्होंने ही हमारे पीठ पर इतने खंजर मारे कि अब मेरी पीठ पर कोई जगह बाकी नहीं है जहां पर जख्म के निशान नहीं हो। अब आप फैसला करो कि सियासी हिकमत अमली हमारी क्या होनी चाहिए। मुझ पर तो इल्जाम लगाने वाले बहुत लगाते हैं, मगर अब इल्जाम लगाने वालों तुमको मेरे सवाल का जवाब देना पड़ेगा। तुम लगाओ मुझ पर इल्जाम, मुझे फिक्र नहीं है। तुम लगाओ मुझ पर इल्जाम, मुझे इसकी फिक्र नहीं है। तुम क्या क्या कहना चाहते कहते रहो, तुम्हारी दिल की भड़ास निकाल लो, मगर याद रखो मैं जिस रास्ते पर चल रहा हूं जब तक जिंदा रहा चलता रहूंगा। तुम्हारी बात का, तुम्हारे इल्जाम का मुझ पर कोई फर्क नहीं पड़ता, और मैं जिस रास्ते पर चल रहा हूं तुम मुझे जाती तौर पर मेरी जान लेकर रोक सकते हो, उसके सिवा तुम्हारे पास कोई चारा नहीं। मैं चलता रहूंगा, चलता रहूंगा। अगर कोई ये समझ रहा है कि सलाहुद्दीन ओवैसी अकेला है पार्लियामेंट में, नहीं, मैं अकेला नहीं हूं। मैं 17 करोड़ और हिंदुस्तान के लाखों करोड़ सेक्युलर आवाम की एक उम्मीद की किरण बन के खड़ा हुआ हूं। मुझे उसकी कोई फिक्र नहीं है कि मेरे सामने वक्त का फिलौर होगा या ताकत होगा। मगर अकेला नहीं हूं, मेरे साथ मेरा अल्लाह, हम तमाम के साथ अल्लाह है। अल्लाह से बड़ी कोई ताकत नहीं है, अल्लाह से बड़ी कोई ताकत नहीं। ये लाख कर ले, कुछ भी कर ले, तुम्हारे पास 200 MP है,
یہ ہاتھ ہے، میرے پاس یہ ہاتھ ہے، میرے پاس میرا رب ہے۔ ہاں یقیناً میں اپنی بدعملی کی وجہ سے اللہ سے میں اپنے حق کو دور کیوں ہوں، میرا رب تو میرے قریب ہے، میرا رب تو میرے قریب ہے، میرا رب تو وہ رب ہے۔ مسلمانوں، اگر تم رات کے اندھیرے میں اٹھ کر اللہ کے خوف سے اپنی آنکھ سے آنسو بہاؤ گے تو ہمارا رب وہ ہے جو آنکھ سے آنسو ٹپکتا ہے اس کی آواز کو سنتا ہے، آنسوؤں کی آواز کو سننے والا میرا اور تمہارا رب، وہ ہماری بات کو سنے گا، وہ ہماری مدد کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور یاد رکھو، یہ مت دیکھو کہ جنگ میں کامیابی ملی یا نہیں ملی، اللہ کے پاس جب حشر کے میدان میں پوچھا جائے گا تو یہ پوچھا جائے گا کہ تم نے ان ایسے وقت میں تم نے کیا کوشش کی۔ نتیجہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، ہم کوشش کرنا ہمارا کام، جدوجہد کرنا ہمارا کام ہے، اللہ کے آگے سب سجود ہونا ہمارا کام ہے، جمہوری انداز میں ظالموں سے پنجہ آزمائی کرنا یہ ہمارا زندگی کا مقصد ہونا چاہیے۔ جب ہمارا زندگی کا مقصد یہ ہوگا کہ ہم جمہوری انداز سے، کانسٹیٹیوشنل طریقے سے ان ظالموں سے پنجہ آزمائی کریں گے، اپنی بات کو منوائیں گے، یہی اللہ کے پاس ہم کو کام میں آنے والا ہے۔ کیونکہ میدان کربلا سے بھی آواز آ رہی ہے، میدان کربلا سے آواز آ رہی ہے، جلال آباد کے غیور مسلمانوں، امام حسین کی روح تمام سے پکار کر دے رہی ہے، اہل بیت کا وہ قیمتی خون پکار کر ہم سے کہہ رہا ہے، وہ دریا فرات کا کنارہ جس میں اہل بیت کا خون شامل ہوا وہ تم سے کہہ رہا ہے، وہ حضرت علی اکبر کا خون تم سے پکار کر کہہ رہا ہے کہ ان ظالموں سے مقابلے میں یہ مت دیکھو کہ تمہاری شکست ہوگی، یہ دیکھو کہ تم نے اپنی پوری جان اور مال کو قربان کیا نہیں کیا۔ اگر آج تمہارے پاس حوصلہ ہے، عزم ہے، سوچ ہے، فکر ہے، تم پر اللہ کی ذات پر طول بھروسہ ہے تو کھڑے ہو جاؤ اور بول دو ان طاقت پر کرسیوں پر بیٹھنے والوں سے کہ تم ہم کو مار سکتے، جیل میں ڈال سکتے، مگر شریعت تو ہماری محبت کو ختم نہیں کر سکتے، ہم شریعت پر قائم تھے اور رہیں گے۔ رشیا سوویت یونین کی مثال ہمارے سامنے، تو نوجوانوں، بزرگوں، اپنے حوصلوں کو بڑھائیے، اللہ کی ذات سے امید رکھیے، کیونکہ قرآن میں اللہ فرما رہا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ میری رحمت سے مایوس مت ہو۔ ہمارے بزرگوں نے اس سے برے واقعات دیکھے، ہم کو اپنے حوصلوں کو بلند رکھنا ہے، جدوجہد کرنا ہے، اللہ سے کہہ کر